घर में मेरे सिवा सबको मैट्रिक के नतीजे का इंतज़ार था। मुझे तो इल्म था कि मैं इम्तहानात में क्या गुल खिला चुका हूँ, लिहाजा रावी चैन ही चैन लिखता था। फिर वो घड़ी भी आ गई जिस पर बाकौल घर वालों के सारी ज़िंदगी का इन्हिसार था। अगले दिन मैट्रिक का नतीजा आना था, जो कि मुझे पहले से इल्म था कि क्या आएगा। कोयटा में हम अकेले रहते थे। वहाँ अगर फेल हो भी जाता तो चतरोल माँ बाप के लेवल की होनी थी, बाकी ख़ानदान तक बात नहीं पहुँचनी थी। अब चूँकि रावलपिंडी वापसी हो चुकी थी, जहाँ पूरे ख़ानदान की पूछगछ का सामना करना पड़ना था। ताई, चची, खाला, फूफी और मम्मी सबको मेरा नतीजा जानने की ख्वाहिश थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद कोई पूछने लगती, बेटा कल रिज़ल्ट आ रहा है, एक्साइटेड हो? दिल में जवाब देता, क्या खाक एक्साइटेड हो, मुझे तो पता है क्या चांद चढ़ाना है। केमिस्ट्री और मैथ में तो पूरा यकीन था कि फ़ेल होना ही होना है। अब असल बात तो बता नहीं सकता था, इसलिए हर एक को यही कहता कि जी बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा, आप रात को दुआ ज़रूर करना। अगले रोज़ था जिसका इंतज़ार, वो शाकार आ गया। मेरे बड़े भाई बड़े एहतमाम से अपने ज़ेर निगरानी रिज़ल्ट दिखाने ले गए। मैं पूरे एतमाद के साथ इनके हमरा रहा। किस बात का खौफ? मुझे तो पूरा यकीन था कि मेरा नाम नहीं होगा, क्योंकि मैंने जैसे पेपर्स किए थे, इनकी रूह से ऐसा कोई मौजज़ा ज़हूर पजीर होता नज़र नहीं आता था। लेकिन कुदरत का कुछ और ही मंजूर था। ना सिर्फ मेरा नाम रिज़ल्ट में आ चुका था, बल्कि ऊपर वाले की मेहरबानी से पास भी हो चुका था। भाई साहब ने नाकाबिले यकीन निगाहों से रिज़ल्ट वाले अखबार और फिर मुझे देखा। वापसी बड़े शाहाना अंदाज में हुई। क्यों ना होती, 850 में से 486 नंबर हासिल किए थे। कोई मजाक नहीं, लेकिन ये क्या सच है, इंसान न शुक्र है। अब्बू, अम्मी, बड़े भाई और छोटे भाई सब ने हता अल मकदूर खातर तवाज़ा की। मुझे यकीन कामिल था कि मेरी ज़िंदगी का अगला एक हफ़्ता यूं ही गुजरेगा, ताआन कि कोई नया मसला ना उठ खड़ा हो, वरना कोई इस किस्से को भुलाने पर तैयार नहीं होगा। मैंने भी अगली प्लानिंग शुरू कर दी। अब आइंदा तलीमी मैदान में किसी को मायूस नहीं करूँगा। अगले इम्तहानात में इतने नंबर लूँगा कि पूरे ख़ानदान में मेरा ही चर्चा होगा। दूसरी तरफ मेरे घर वालों के लिए मुझे पढ़ाई की तरफ राग़िब करना एक लम्हा फ़िक्रिया बना हुआ था। अब्बा जी ने भी यही सोचा कि इस साहबजादे पर मज़ीद मगज़मारी फजूल है। अब अब्बा जी ने मुझे आर्ट्स में दाखिला दिलवाने की कसद कर लिया और मुझे फ़ौजी फाउंडेशन कॉलेज ले गए। प्रिंसिपल को ना जाने क्यों लगा कि मेरी घर से खातर ख्वाह तवाज़ा नहीं हुई, और इन्होंने भी इस कार खैर में अपना हिस्सा डालना मुनासिब समझा। गर्ज प्रिंसिपल साहब ने भी खूब लानत मलामत की कि ये तुम्हारी हालत है। लगे हाथों इन्होंने एक नादर मशवरा भी जड़ दिया कि क्योंकि मैं फ़ौजी बाप का बेटा हूँ, लिहाजा मुझे फ़ौज में चला जाना चाहिए। मैंने कहा फ़ौज तो मुझे पसंद ही नहीं, मैं फ़ौज में क्यों जाऊँ। बहरहाल FA में रियाजी, शमारियात और माशियात में हमें मजबूरन फ़ौजियों के बच्चों के लिए मखसूस निश्चित पर दाखिला दे दिया गया। सच पूछिए तो डॉक्टर, इंजीनियर या साइंसदान तो मैं बनना भी नहीं चाहता था। मैं बस जल्द अज जल्द इस तालीमी निज़ाम से बाहर निकलना चाहता था। जैसे भी रोध होकर मैं पढ़ाई से छुटकारा हासिल करना चाहता था, ताकि ज़िंदगी में जो कुछ मेरे लिए लिखा था वो मैं आज़ादाना अपनी मर्ज़ी से कर सकूं। अब्बा जान से कहा था कि आप मुझे एक छोटा सा खोखा खोल देना, बस इतना सरमाया लगा देना, आगे मैं देख लूँगा। अब ये बात भी रद्द कर दी गई कि फ़ौजी का बच्चा होकर कैसे दुकान पर बैठ सकते हो। खैर FA में दाखिला करा दिया गया, लेकिन मेरी हालत में कोई सुधार ना आया। मैं पहले की तरह अब भी अकबी नशिस्त पर बैठा करता। मैं रियाजी, शमारियात और माशियात में उचता रहा। सारे मज़ामीन मेरे सर पर से गुजरते रहे। मैं रोज़ जमात की सबसे अकबी नशिस्त पर बैठता। जो उस्ताद पसंद आता इसकी अच्छी सी तस्वीर बना देता, जो ना पसंद आता इसके धड़ पर अपनी मर्ज़ी के फ़र्जी किरदार का सर लगा दिया करता। अभी 11वीं जमात में था कि वालिद साहब को वापना में नौकरी मिल गई और वह मुलाजमत के सिलसिले में लाहौर चले गए। घर पर बड़ा भाई मौजूद था। छोटा भाई इस वक्त मिलिट्री कॉलेज जहलम में था। घर में हालात कुछ मेरे हक़ में साजगार थे, यानी अब सख्ती कुछ कम हो गई थी। यूं ही दिन पलक झपकते गुजर गए और फिर इम्तहानात का ज़माना आ गया। हमने अपने पुराने हालात के मुताबिक इम्तहानात दे दिए। कुछ दिन और गुजर गए।
اور رزلٹ آ گیا۔ میں نے اس امتحانات میں 550 میں سے 300 نمبر حاصل کیے۔ حسب توقع لاہور سے ڈان ڈبٹ سے بھرپور فون آ گیا۔ والد صاحب نے حسب معمول میرے بندہ نہ بننے پر اظہار افسوس کیا۔ میں نے بھی حسب معمول انہیں یقین دلایا کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ والد صاحب نے یاد دلایا کہ کون سی آئندہ، 17 سال کے ہو گئے ہو، ابھی تک تمہاری آئندہ نہیں آئی۔ خیر 12ویں جماعت کا آغاز بڑے زور و شور سے ہوا۔ میں نے بڑے جذبے سے پڑھائی شروع کر دی۔ ڈان ڈبٹ کی تصویر سے کچھ دن جم کر پڑھائی کی، لیکن ذرا ٹھہریے۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ فلموں میں دکھائی جانے والی کہانیوں کے مانند میرے حالات بدل گئے ہوں گے اور میں اچھا بچہ بن گیا ہوں گا تو معاف کیجیے گا، آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے۔ اس کہانی میں ایسا کوئی ڈرامائی موڑ نہیں ہے۔ 12ویں جماعت کے نتیجے میں تاریخ نے پھر اپنے آپ کو دہرایا۔ اس بار میں نے 1100 میں سے 637 نمبر حاصل کیے، مشکل سے رو دھو کر پاس ہوا۔ یہ 1994 کے اختتام کی بات ہو رہی ہے۔ ابا جی کا وابٹا کے ساتھ کنٹریکٹ ختم ہو گیا اور وہ واپس پنڈی آ گئے۔ پنڈی واپسی پر انہوں نے ایک کلینک نما چھوٹا سا ہسپتال کھول لیا۔ ابا جی نے مجھے ہدایت کی کہ شام کو ان کی مدد کر دیا کروں۔ مجھے کلینک جانے پر تو کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن خطرہ یہ تھا کہ سارا دن ان کے سامنے رہوں گا۔ سامنے رہنا اپنی شامت اعمال کو آواز دینا تھا، اور سارا دن لیکچر بونس میں ملتا رہتا۔ بہرحال مرتا کیا نہ کرتا، شام کو کلینک جانا شروع کر دیا۔ کلینک جانے کا سلسلہ میرے بی کام میں داخلے تک چلا۔ 1997 میں پنجاب کالج آف کامرس میں مجھے بی کام میں داخلہ مل گیا۔ بی کام میں داخلہ میری زندگی کا رخ مثبت سمت میں موڑنے کا سبب بنا۔ یہاں سے میرے کاروباری منتظم ہونے کی صلاحیت کو جلا ملی۔ کاروباری منتظم وہ شخص ہوتا ہے جو دوسرے کو قائل کرے کہ آپ اس کے لیے درست انتخاب ہیں۔ والد کے ہسپتال میں کام کرتے ہوئے مجھے اندازہ ہوا کہ کاروبار درست کام ہے۔ 18-19 سال کی عمر میں مجھے احساس ہونا شروع ہو گیا کہ میں کرنا کیا چاہتا ہوں۔ مجھے پہلی بار اپنے رجحان کا اندازہ ہوا کہ میں دراصل کچھ کاروبار قسم کی چیز کرنا چاہتا ہوں۔ بی کام میں پہلی بار مجھے پڑھائی میں دلچسپی پیدا ہوئی۔ کاروبار ہی میری دلچسپی کا کام ہے۔ اس بات کا پہلی بار احساس ہوا۔ میرا فطری رجحان کاروبار کی طرف تھا، لیکن میرے جیسے پاکستانیوں کو نہ جانے کیوں زبردستی وہ مضامین پڑھائے جاتے ہیں جن میں انہیں کوئی دلچسپی ہی نہیں ہوتی۔ اس طرح بغیر رجحان جانے سب کو ایک چھڑی سے ہانکنا میرے نزدیک وقت کا ضیاع ہے۔ مجھے تو خوش قسمتی سے بر وقت پتہ چل گیا کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں، لیکن بہت سے کم خوش قسمت اس نظام تعلیم سے مایوس ہو کر تعلیم کو ہی خیر بات کہہ دیتے ہیں۔ میں موجودہ نظام تعلیم سے مطمئن نہیں ہوں۔ یہ نظام تعلیم بنیادی طور پر صنعت کار کے لیے بنا تھا۔ وقت کے ساتھ اس میں بہتری آنی چاہیے تھی۔ وقت کے ساتھ زمینی حقائق تبدیل ہو چکے ہیں۔ جو ہنر آج عام ہیں اب سے کچھ سال بعد وہ متروک ہو چکے ہوں گے۔ کامیاب وہی ہوگا جو وقت کے ساتھ ساتھ اپنی تعلیمی قدر و منزلت میں اضافہ کرے گا۔ قصہ مختصر، بی کام میں میرے بہت ہی اچھے نمبر آئے۔ ٹاپ کرنے والے طالب علموں سے میرے صرف 47 نمبر کم تھے۔ والد صاحب میرے بی کام کے رزلٹ سے بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے دریافت کیا کہ آگے کیا پڑھنے کا ارادہ ہے۔ میں نے MBA کرنے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ یونیورسٹی کے دن امن و امان سے گزرے اور ہم نے بخیر و عافیت اس مرحلے کو خوش اسلوبی سے پار کر لیا۔ اب مجھے کمپیوٹر بھی مل گیا۔ اب مجھے یہ پتا چلا کہ میں جو گرافک ڈیزائن اور آرٹ ورک شوقیہ کرتا ہوں وہ کمپیوٹر میں بھی منتقل کیا جا سکتا ہے۔ مجھے یہ پتا لگا کہ ایسے سافٹ ویئر ہیں جن میں یہ سب کام خوش اسلوبی سے کیے جا سکتے ہیں۔ یہ جان کر میری خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ ابو نے مجھے ایک ٹیبلٹ دلوائی تھی۔ زیادہ وقت میں اس ٹیبلٹ میں ڈیزائن بناتا رہتا اور بعد میں کمپیوٹر میں منتقل کر کے سافٹ ویئر کی مدد سے اپنے ڈیزائنز کی نوک پلک سنوارتا۔ یہ 1998 کا ذکر ہے۔ گرافک ڈیزائننگ کا بے حد شوق تھا۔ اس شوق کو عملی شکل دینے میں کمپیوٹر کی آمد کی وجہ سے بے حد آسانی ہو گئی تھی۔ 12ویں جماعت تک کی تعلیم میرے لیے آج بھی ڈراؤنے خواب کی مانند ہے۔ جب بزنس ایجوکیشن سے آگاہی ہوئی، پہلے بی کام اور پھر MBA کیا تو سمجھ آیا کہ یہ پڑھائی میرے لیے تھی۔ میرا فطری رجحان اور اس کے مطابق پڑھائی جب یکجا ہو گئے تو مجھے یکا یک سب چیزیں سمجھ آنے لگی اور زندگی کی گرہیں کھلنے لگی۔ سچ پوچھے تو مجھے اگر دوسری بار بھی موقع ملے تو میں وہ سب کچھ نہیں پڑھوں گا جو مجھے زبردستی پڑھانے کی بے سوت کوشش کی گئی تھی۔
आसान सी बात है, बिना दिलचस्पी के किसी को कैसे ज़बरदस्ती पढ़ाया जा सकता है। हमारे घर के करीब एक किताबों की दुकान थी। एक रोज़ मैं अपने दोस्त शुएब के साथ इस बुक स्टोर पर गया। किताबें उल्ट पुल्ट करते एक रिसाले पर नज़र पड़ी। इस रिसाले के वर्क पर बिल गेट्स की तस्वीर थी। शुएब ने बताया कि ये वो बंदा है जिसने विंडोज़ बनाई है और यह दुनिया का अमीर तरीन बंदा है। 3 साल के अरसे में 1995 में दुनिया को पहले ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस से मुतारफ़ करवाने वाला शख्स बिल गेट्स ही था। विंडोज़ 95 पहला ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का हामिल ऑपरेटिंग सिस्टम था। इस रिसाले में बिल गेट्स की ज़िंदगी की कहानी भी दर्ज थी कि कैसे इसने ये ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम अधूरी छोड़कर माइक्रोसॉफ्ट की बुनियाद रखना और फिर यह तारीख साज ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना, यह सब तफसील मुझे पहली बार पता चली। बिल गेट्स की ज़िंदगी की कहानी से मुझे ये समझ आया कि कंप्यूटर से भी पैसे कमाए जा सकते हैं। इस कहानी में दिलचस्पी के बाद मुझे शौक हुआ कि ये जानूं कि ऑनलाइन पैसा कमाने का क्या तरीका है। शुएब ने मुझे बताया कि इंटरनेट पर फ्रीलांस मार्केट प्लेस पर तुम अपनी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की खदमात से पैसा कमा सकते हो। इस वक्त 2 फ्रीलांस मार्केट प्लेस ज़्यादा काम कर रही थी, जिनके नाम ईलांस और itmoonlight.com थे। जब मैं MBA कर रहा था तो मुझे 300 रुपये जेब खर्च मिला करता था। मैं अपने जेब खर्च से फॉर्चून और फोर्ब्स नामी रिसाले ख़रीदा करता था। तकरीबन सारा जेब खर्च इन रिसालों की नज़र हो जाया करता था। 1999 के आगाज़ में मेरा MBA मुकम्मल हो गया।